थ्रेटनिंग किस्म की स्टेटमेंट आई है डैनियल कैरमन साहब की जानिब से, जो कि एक्स इजरायली एम्बेसडर टू इंडिया रह चुके हैं। ही सेड कि अभी जो भारत हथियार फराहम कर रहा है इजराइल को, सो वो शुक्रिया के तौर पर किए जा रहे हैं, क्योंकि कारगिल वॉर में इजराइल ने हथियार फराहम किए थे इंडिया को। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर गहरी तशवीश है। पाकिस्तान सूरत हाल का तशवीश के साथ जायजा ले रहा है। पाकिस्तान ने कई महीनों से बैनुल अक़वामी कोशिशों की जरूरत पर जोर दिया था। गजा में सिहोनी हमले जारी, इजरायली फौज की कार्रवाइयों में अब तक 37,765 फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं। इजराइल पिछले कई माह से ये धमकी दे रहा है कि हम लेबनान में दाखिल हो जाएंगे। कुछ फुटेज अब मंजर आम पर आई है जिसमें ऐसे लग रहा है कि इजरायली डिफेंस फोर्सेस लेबनान के बॉर्डर की तरफ अपनी डिप्लॉयमेंट बढ़ा रही हैं। ये तो है वेरी इम्पोर्टेंट रेवल्यूशन। हाँ, ये डैनियल अपने जो हैं कारमन साहब, ये भारत के इजराइल के सफ़ीर रहे हैं भारत में। बिल्कुल। तो इन्होंने ये अब इंकशाफ किया है कि भारत इस्राइल को असलहा वगैरह भी दे रहा है, ड्रोन्स भी दे रहा है, मिलिट्री ड्रोन्स। और अब तो इसमें कोई शक नहीं रहा ना कि जो इस्राइली शहीद हो रहे हैं, 37,000 से ज़्यादा शहीद हो गए हैं। इस्राइली फ़लस्तीनी, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, फ़लस्तीनी जो शहीद हो गए हैं 37,000 से ज़ायद, उसमें भारत का ही पूरा हाथ है। पूरा हाथ है। जहाँ मकबूजा कश्मीर की सिचुएशन से दिल नहीं भरा। बिल्कुल। तो एक्चुअली देखिए, दो ताक़ुव्वतें ऐसी हैं पूरी दुनिया में इस वक्त, एक इस्राइल और भारत, जो कि ऑक्युपाइड फोर्सेस हैं। और ये दो ऐसी डिस्प्यूट्स हैं इस दुनिया में जो मुसलमान दुनिया में हैं। एक तरफ इस्राइल है जो फ़लस्तीनियों पे अपनी बर्बरियत जारी रखे हुए है, नस्ल कुशी कर रहा है। दूसरी तरफ भारत है जो कश्मीरियों के ख़िलाफ़ अपनी बर्बरियत जारी रखे हुए है। तो एक एंगल से तो इनके मफादात जो हैं वो बिल्कुल मिलते ही जुलते हैं ना, कन्वर्जेंस है। इसलिए 90s में जब इस्राइल और भारत ने ताल्लुकात अपने कायम किए थे, सफारती ताल्लुकात, तो उस वक्त से लेकर हम देख रहे हैं कि भारत और इस्राइल का बड़ा गठजोड़ है कि किस तरह जो ये जद्दोजहद है हक़ खुदरादियत की, फ़लस्तीनों की और कश्मीरियों की, इसको किस तरह कुचला जाए इन तहरीकों को। इस्राइल ने जो कुछ किया, चाहे वो सेटलमेंट्स हों मगरबी किनारे में यहूदियों की जो आबादकारियाँ हैं, या जिस तरीके से उन्होंने कुचलने की कोशिश की, आपको एग्जैक्टली वही पैटर्न यहाँ पे मकबूजा जम्मू और कश्मीर में नज़र आता है। वहाँ पे जो इंतिफादा के साथ इस्राइल ने किया, यही काम भारत ने मकबूजा जम्मू और कश्मीर में किया। फ़लस्तीनियों की जो स्टोन पेल्टर्स थे, खाली पत्थर ही गिराते थे ना बेचारे, उनको पैलेट गन से उनकी आंखों बिनाई से महरूम किया। सैकड़ों बच्चे, छोटी छोटी बच्चियाँ, बच्चे, बेबीज़, उनकी आंखें ज़ाय हो गई इसमें। तो ये तो बड़ी दर्दनाक कहानियां हैं जो हमारे सामने आती हैं। बिल्कुल, और फुटेजेस, पिक्चर्स भी सेम यही कहती हैं। अभी हमने एक फुटेज भी देखी जिसमें इजरायली टैंक के ऊपर उन्होंने एक जख्मी जो है फ़लस्तीनी को बिठाया हुआ था, और उसे भारतीय और उसे शील्ड के तौर पर जो है इस्तेमाल किया जा रहा है, और यूएस ने इसको बड़ा कंडेम भी किया है। तो सवाल यही है ना कि इन दोनों के जो है मुश्तरका एक इंटरेस्ट हैं, और ये एक दूसरे को बड़ा क्लोजली कंसल्ट भी करते हैं किस तरह इन तहरीकों को कुचला जाए। और इसमें उनकी बड़ी ज़बरदस्त कोऑपरेशन भी है। बल्कि ये जो भी ड्रोन्स भारत ने दिए हैं, आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ है कि ये एक जॉइंट वेंचर है, और ये ड्रोन्स जो हैं भारत में ही बन रहे हैं। एक एल्बिट सिस्टम्स और ये अदानी ग्रुप जो भारत के, उनके दरमियान जॉइंट वेंचर है ये। तो ये जो है भारत, लेकिन क्या किया जाए कि मुसलमान दुनिया इसका ख़ास नोटिस नहीं ले रही इन चीज़ों का, कि किस तरह भारत की जानिब से ये जो सब चीज़ें जा रही हैं, म्यूनिशन जा रहे हैं, असलहा आर्टिलरी जा रही है, शेल्स जा रहे हैं, ड्रोन्स जा रहे हैं, किस तरह वो नुकसान पहुंचा रहे हैं। और ये एक काफ़ी तशवीशनाक बात होनी चाहिए, मैं समझता हूँ, तमाम दुनिया के लिए। लेकिन बहरहाल चूँकि इस वक्त भारत की गुड्डी चढ़ी हुई है, तो वो जो भी करते हैं इम्प्यूनिटी के साथ कर जाते हैं। है कि जी अब हम जो
اینمی ایجنٹس ایکٹ ہے اس کو ہم لاگو کر رہے ہیں مقبوضہ جموں اور کشمیر میں. اس کا مطلب یہ ہے اینمی ایجنٹس ایکٹ کا کہ وہ لوگ جو بقول بھارت کے دہشت گردی کو سپورٹ کرتے ہیں یا ان کی ہیلپ کرتے ہیں، لوکلز جو ہیں، ان کو ہم اس ایکٹ کے تحت ان کو ٹرائی کریں گے، پروسیکیوٹ کریں گے. اور جو منیمم اس میں سزا ہے، صرف 2 ہی سزائیں ہیں اس ایکٹ میں. ایک تو لائف سینٹنس ہے، عمر قید سزا، اور دوسری ڈیتھ سینٹنس. اس کے علاوہ اور کوئی سینٹنس نہیں ہے. تو آپ پولیس کو وہاں پہ یہ اختیار دے رہے ہیں انڈر اینمی ایجنٹس ایکٹ کہ آپ کسی شخص کو اٹھا لیں اور کہیں کہ جی تم یہ سپورٹ کر رہے تھے. ابھی تک تو یہی چلتا ہے. یہ ابھی تو چلے نا، قید سزا ہو گئی، 2 مہینے رکھ دیا، 4 مہینے. اب اس میں تو صرف 2 سزائیں ہیں، بالکل، لائف سینٹنس اور کیپٹل پنشمنٹ. میں سمجھتا ہوں کہ نیو ٹیکٹکس ٹورڈز جینوسائیڈ، مطلب یہ انٹیمیڈیٹ کر رہے ہیں لوکل پاپولیشن کو کہ آپ جو اپنی تحریک چلا رہے ہیں اس کو آپ ختم کیجئے. دیکھیے نا، لوگ کہتے ہیں کہ جی پاکستان، انڈیا کا ایک مانترا یہ ہے نا کہ پاکستان سپورٹ کرتا ہے. میں اکثر یہ سوچتا ہوں کہ دنیا سے سپورٹ چاہے جتنی بھی آپ کو مل جائے، اگر آپ کا خود دل اس تحریک میں نہیں ہے یا اس جد و جہد میں نہیں ہے، آپ اپنی جان دینے کا نہیں، تو تحریکیں چلتی نہیں ہیں نا. بالکل، تحریکیں ختم ہو جاتی ہیں. تحریکیں تبھی کامیاب ہوتی ہیں جب اس میں اندر سے جان ہو، خود لوگ اس پہ کنوکشن ہو. اگر لوگوں کی کنوکشن نہیں ہے، اور پاکستان بھلے $4 بلین خرچ کر دے لوگوں کے جی آپ لڑیں، جب کنوکشن ہی نہیں ہوگی تو کس طرح لڑیں گے؟ اب فلسطین کا معاملہ بھی یہی ہے نا. فلسطین میں لوگ اگر 37,000 فلسطینیوں نے شہادت دی ہے تو کس لیے دی ہے؟ کیونکہ ان کی کنوکشن ہے. کنوکشن تب تک نہ ہو تو یہ بھارت کا یہ آرگومنٹ کہ جی یہاں تو تحریک چل ہی نہیں سکتی اگر پاکستان کو سپورٹ نہ کری، بالکل لاغو بات ہے میرے حساب سے. وہ تحریک اس لیے چل رہی ہے کہ لوگ نہیں چاہتے کہ بھارت کے خاصمانہ قصبے میں رہیں. بالکل. اس میں کارگل وار میں جو اسلحہ آیا تھا پاکستان کے اگینسٹ، وہی پاکستان کے اگینسٹ. دیکھیے اس وقت بہت کچھ اسرائیل کر رہا ہے مقبوضہ جموں اور کشمیر میں. سارے انٹیلیجنس ساری وہ بھی کوآپریشن ہو رہی ہے. ان کی ڈرونز بھی ملٹری جو پہلے اوریجنلی جو تھے وہ دیے بھارت کو انہوں نے، اب لوکل مینوفیکچرنگ اس کی ہو رہی ہے، مینوفیکچرنگ اس کی ہو رہی ہے. لیکن ان کا تو گٹھ جوڑ بہت پرانا ہے اسرائیل کا. اور یہاں پہ لوگ ہمارے یہاں، مطلب پاکستان بھی اسرائیل کے نشانے پر ہے. اوبیسلی جب ہم نیوکلیئر ٹیسٹ جب بھارت نے کیے تھے تو اس وقت یہ ہمیں خطرہ تھا کہ اسرائیل سے ہمیں کچھ میسج ملا تھا، سگنلز آئے تھے کہ ہماری جو نیوکلیئر فیسلٹیز ہیں اسرائیل کو نشانہ بنا رہا ہے. پھر ہم نے امریکہ باقی ممالک کو بھی الرٹ کیا کہ اگر ایسا ہوا تو ہم اسرائیل پہ اٹیک کریں گے. تو پھر وہ کہیں بعد جا کے رکی. تو اسرائیل اور پاکستان کا تو ہے نا، اگر آپ بن نتنیاہو کا ایک انٹرویو دیکھیے، وہ صرف پاکستان کا ذکر کرتا ہے کہ ہمارے لیے سب سے بڑا خطرہ پاکستان ہے. ایک اور جو سگنل ہمیں ملا ہے وہ ہے ظاہر ہے مغربی میڈیا سے، اور مغربی میڈیا میں، اور بالخصوص انفیکٹ یہ خبر پہلے ٹیلی گراف میں آئی تھی، اگر اس کی ذرا اسکرین شاٹ ہم دکھا دیں، کہ حزب اللہ بیروت کے ایئرپورٹ میں اسلحہ جمع کر رہا ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہ پہلے خبر آئی ٹیلی گراف میں، اور پھر یہ ہر جگہ حسب معمول کاپی پیسٹ ہوئی. اچھا اب یہ سوچنے کی بات ہے کہ اگر حزب اللہ نے کہیں بھی اسلحہ اکٹھا کرنا ہوتا تو وہ ایئرپورٹ پہ نہ کرتے، وہ اپنے یا تو سرنگوں میں یا تو اپنے بیسز میں، کسٹم کلیئرنس کے لیے اچھا گودام میں رکھا گیا. اچھا انٹرسٹنگ بات ہے کہ ظاہر ہے کہ لبنان سے بہت سخت رد عمل آیا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ سب جھوٹ ہے، اور اگر آپ خبر پڑھیں تو اس میں ایک سورس کا بھی ذکر ہے.